इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आज फिर अपनी कौम के सामने अपने पाकिस्तानियों को पाकिस्तान की जो माशी सिचुएशन है, जो हालात हैं, मैं चाहता था कि मैं आपको आगाह करूं, क्योंकि शायद ही इस मुल्क की तारीख के अंदर इतने बुरे कभी भी पाकिस्तान के कभी भी इतने बुरे माशी हालात नहीं जो आज हैं। और मैं इसलिए इसके ऊपर आपसे बातचीत करना चाहता हूं क्योंकि ये सारी कौम को पता होना चाहिए हम किधर जा रहे हैं। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि वो अखबार, वो मीडिया हाउसेस जिनको कौम को आगाह करना चाहिए था कि हम अब कितने खतरे के किस किनारे पे के ऊपर खड़े हुए हैं, मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि वो इस अवाम को इस चीज से आगाह नहीं कर रहे। तो मैं एज पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का सरबराह, मैं अपनी ये जिम्मेदारी समझता हूं कि मैं अपनी सारी कौम को बताऊं कि ये हालात आज किधर खड़े हैं और खुदा ना खास्ता ये किधर और जा सकते हैं, यानी इससे बहुत ज्यादा बुरे हो सकते हैं। मैं अपनी सारी इकोनॉमिक टीम को बैठाया हुआ है, मेरे जितने भी जो मेरी पार्टी के टॉप इकोनॉमिस्ट हैं, जिसमें शौकत तरीन है, हमाद अजहर है, जिसके अंदर मुजम्मल हैं, जिसके अंदर हमायूं अख्तर हैं, मैंने इन सारों को आज दावत दी हुई है कि आज सारे ये भी इस चीज़ के ऊपर डिस्कस है। उमर अयूब है, उसके अलावा मैंने और भी आउटसाइड एक्सपर्ट्स को बुलाया हुआ है और मेरी कोशिश ये है कि वो हम आज मज़ीद इस चीज़ के ऊपर डिस्कशन करें। हमारे सलमान है, हमारी कोशिश ये है कि हम सारों को आपको आगाह करें कि अपनी डिस्कशन के बाद हम इसके बाद बताएं भी कि हम यहां पहुंचे कैसे और इससे निकलने का हल क्या है और क्या करना पड़ेगा आगे पाकिस्तान को। अगर हमने अपने मुल्क को संभालना है इधर से, तो हमें वो क्या स्टेप्स लेने पड़ेंगे। तो मैं आज सिर्फ अपनी कौम से मुखातिब नहीं, मैं अपने इदारों से मुखातिब हूं, क्योंकि अगर ये मुल्क खुदा ना खास्ता जिस ट्रैजेक्टरी पे, जिस तेजी से नीचे जा रहा है, इसके सारे कौम के ऊपर, सारे इदारों पे असरात होंगे। हमारे जितने भी जो नेशनल सिक्योरिटी के इदारे हैं, नेशनल सिक्योरिटी को तो अब हमने ही पॉलिसी बनाई थी कि नेशनल सिक्योरिटी की पॉलिसी का एक पहलू तो पाकिस्तान की मिलिट्री है, लेकिन उसका दूसरा पहलू पाकिस्तान की इकोनॉमी है। तो ये हमने जब पॉलिसी बनाई थी, हमने मिसाल दी थी कि सोवियत यूनियन, उसकी फौज तो बहुत दुनिया की सबसे ताकतवर फौज थी, लेकिन जब वो माशी तौर पे जब वो नीचे गया तो आखिर में फौज ना बचा सकी उस सोवियत यूनियन को टूटने से। तो हम सबको ये खतरा है और हमारे नेशनल सिक्योरिटी के इदारे, जिसमें फौज बहुत बड़ा उसका एक कंपोनेंट है, उन सबको आज सोचना चाहिए कि आज हम खड़े किधर हैं। और मैं अपनी अदलिया को, क्योंकि हमारी अदलिया का भी एक बहुत बड़ा रोल है इस मुल्क के अंदर, उनको अपना रोल प्ले करना चाहिए, क्योंकि अगर उनको भी उनकी जो अल्लाह ने उनको जिस मुकाम पे हमारे जजेस को बैठाया हुआ है, तो वो जवाब दे तो वो भी होंगे कि खुदा ना खास्ता अगर ये मुल्क और इसी तेजी से नीचे चला गया। उसके अलावा बिजनेस कम्युनिटी है पाकिस्तान की। मुझे अभी तक हैरत है कि बिजनेस कम्युनिटी क्यों नहीं आवाज बुलंद कर रही, कि बिजनेस कम्युनिटी को नहीं नजर आ रहा कि मुल्क किधर जा रहा है। सबसे ज्यादा मुतासिर तो पाकिस्तान का इंडस्ट्रियलिस्ट है, पाकिस्तान का स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री है, जो बिल्कुल ही क्रश होती जा रही है। आज पाकिस्तान का एक्सपोर्टर है, हमारी एक्सपोर्ट्स गिर रही हैं। वो भी पूछें कि पाकिस्तान से जो बाहर पाकिस्तानी बैठा है वो क्यों नहीं रेमिटेंसेस भेज रहा। हमारे दौर में पाकिस्तान की तारीख की रिकॉर्ड रेमिटेंसेस हुई थी। हमारे दौर में पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स रिकॉर्ड हुई थी, टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स रिकॉर्ड हुई थी, हमारा जो टैक्स कलेक्शन था वो रिकॉर्ड था। और ये सारा पाकिस्तान की इकोनॉमिक सर्वे के अंदर ये सब चीजें लिखी हुई हैं। हमारा किसान सबसे ज्यादा खुशहाल था। हमारे 2 साल 4 मेजर फसल
ہاتھ میں آیا تھا وہ، تو وہ یہ جو ریکارڈ پہ پہنچے اس لیے کہ کسان کے ہاتھ میں پیسہ کی تھی، وہ کتنے سالوں کے بعد اس کی 10.7% اس کی گروتھ ریٹ ہوئی تھی، جو آج 0 پہ آ گئی۔ میں آج آپ ساروں کو کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ آج اپنی آواز بلند نہیں کریں گے، جتنی تیزی سے ملک نیچے جا رہا ہے، آپ سب ذمہ دار ہوں گے اس تباہی کا۔ میں نے جو اپنی ٹیم کو بلایا ہوا ہے، ہمارا مقصد اب کیا ہے؟ کیسے ملک کو اس دلدل سے نکالیں گے؟ جو ہمارا ڈالر گیپ ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، کیونکہ جو ہم نے باہر قرضے لیے ہوئے ہیں، اور مجھے یہ بتانا پڑے گا کہ قرضے تحریک انصاف نے تو لیے تھے قرضوں کی قسطیں واپس کرنے کے لیے، لیکن جنہوں نے قرضے ہمارے ملک کو مقروض کیا تھا وہ یہ 2 جماعتیں ہیں، 30 سال سے یہ اقتدار پہ بیٹھی ہوئی ہیں، اور جو اس ملک کے اوپر قرضے چڑھے ان کے دوران پہ چڑھے ہیں۔ تو اب ایک طرف ہمیں قرضوں کی قسطیں دینی ہے، ڈالرز میں قسطیں دینی ہے، ہم نے پار کے جو کانٹریکٹس کیے ہوئے ہیں بجلی والے، بجلی جو ہم نے یہ پاور جنریشن پلانٹس بنائے ہیں، وہ سارا ڈالر میں پیمنٹ کرنی ہے، اور ڈالر کی قیمت بڑھتی جا رہی ہے، روپیہ گرتا جا رہا ہے، اور وہ گرتا جائے گا جب تک کہ ہمارے ملک میں زیادہ ڈالر نہ آنے شروع ہوئے۔ تو جب ریمیٹنس بھی گر رہی ہیں، اور ریمیٹنس اس لیے گر رہی ہیں کہ جو آفیشل ریٹ ہے ڈالر کا اور جو مارکیٹ ریٹ ہے اس میں جب اتنا زیادہ فرق آ جائے، اور غالباً 10 روپے سے زیادہ فرق آ گیا، تو وہ جو باہر پاکستانی ہیں، جو ہمارے جو ورکرز ہیں، جو لیبر، وہ پھر ہنڈی کو استعمال کرے گی، تو جب بینکنگ چینل سے وہ پیسہ نہیں آئے گا تو ڈالر اور کم ہو جائے گا جو پاکستان میں ہے۔ تو ایکسپورٹس بھی گر رہی ہیں، وہ بھی گر رہے ہیں، انویسٹمنٹ آ نہیں رہی، باہر کسی کو اب اعتماد نہیں رہا پاکستان کی اکانومی کے اوپر۔ جو باہر کے آج انویسٹرز، پوٹینشیل انویسٹرز ہیں یا کمرشل بینکس ہیں، انہوں نے تو پیسہ دینا نہیں ہے پاکستان کو، کیونکہ پاکستان کی جو کریڈٹ کی رسک ریٹنگ ہے وہ تو ہمارے دور میں 5% تھی، آج وہ تقریباً 100% پہ پہنچ گئی ہے، تو باہر سے تو پیسہ آنا نہیں ہے۔ اور 88% پاکستان کے اندر جو انویسٹر ہے وہ گیلپ سروے کے مطابق وہ پاکستان کی اکانومی کے اوپر اعتماد کھو بیٹھے ہیں، گورنمنٹ کے اوپر۔ تو جب کسی نے پیسہ آنا ہی نہیں ہے، اکنامک ایکٹیویٹی بھی نہیں ہونی، قرضے بھی چڑھتے جا رہے ہیں، تو اس سے زیادہ خوفناک سیناریو میں نے تو کبھی پاکستان کے اندر نہیں دیکھا جو آج سامنے آ رہا ہے۔ اور سب کو پتا ہے، جو بھی آج یہ دیکھ رہے ہیں پروگرام، سب کو پتا ہے کہ اس کا حل ایک ہے، فری اینڈ فیئر الیکشنز۔ اس کے علاوہ اور کوئی دوسرا حل ہی نہیں۔ جو مجھے آج بتا دے کہ اس کے علاوہ اس کا حل کیا ہے، مجھے ایک آدمی بتا دے اس کا حل کیا ہے۔ وہ اس لیے حل نہیں ہے کہ جو معیشت ہے ملک کی، وہ ڈپینڈ کرتی ہے ملک کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی پہ۔ اگر ملک کے اندر سیاسی طور پہ استحکام نہیں ہے تو وہ معیشت سب سے پہلے اس سے متاثر ہوتی ہے۔ اور وہ کیوں؟ کیونکہ اگر آج میں نے انڈسٹری لگانی ہے تو میں تو دیکھوں گا اگلے 2-3 سال پاکستان کا، 5 سال پاکستان کا سچویشن کیا ہوگا۔ تو اگر مجھے یہی نہیں پتا کہ اگلے 3-4 مہینے، 5 مہینے میں پاکستان کا سچویشن کیا ہوگا، کون گورنمنٹ آئے گی، کیا حالات ہوں گے، تو میں تو آج اپنا پیسہ نہیں لگانے لگا پاکستان میں، بلکہ مجھے اگر یہ بھی خوف ہے کہ میرا روپیہ بھی گرتا جا رہا ہے تو میں تو ڈالر خریدوں گا، میں تو یہ سونا خریدنا شروع کروں گا جو آج نظر آ رہا ہے۔ تو اس لیے میں سارے جتنے بھی لوگ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، میں اب سب کو یہ پھر سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ آج الیکشن کے لیے اپنی آواز بلند نہیں کریں گے تو آپ پھر بغیر سوچے آپ اصل میں اس پاکستان کو سیناریو میں دھکیل رہے ہوں گے کہ جدھر آگے اور معیشت نیچے جانے لگی ہے۔